बीजिंग जाने से पहले शहबाज ने बनाई नई फोर्स। रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान और ईरान में एक सीक्रेट डील हो गई। नाजरीन, चीन की पाकिस्तान पर नवाज़िशात की बरसात जारी है। चीन ने पाकिस्तान को एक और ऐसा तोहफा दिया है कि मोदी और अजीत दोवल के सिक्योरिटी प्लान हवा में उड़ गए हैं। बीजिंग में होने वाली इस डील ने दिल्ली में कोहराम मचा दिया है। खबर ये है कि चीन पाकिस्तान को एक ऐसा नया और तबाहकुन मिसाइल देने जा रहा है जो जनूबी एशिया में फ़ज़ाई बर्तरी का पूरा तवाज़ुन ही पलट कर रख देगा। दोस्तों, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का हालिया दौरा चीन न सिर्फ तारीखी तौर पर कामयाब रहा, बल्कि उसने पाक चीन स्ट्रेटजिक शराकतदारी को एक ऐसी बुलंदी पर पहुंचा दिया है जहां दुश्मन अब सिर्फ हसरत से देख सकता है। दुनिया ने देखा कि जहां सदर ट्रंप और सदर पुतिन जैसे आलमी रहनुमाओं को बीजिंग में रिवायती और नपातुला प्रोटोकॉल दिया जाता है, वहां चीनी सदर शी जिनपिंग और वजीर आज़म ली चियांग समेत पूरी चीनी क़यादत ने पाकिस्तानी क़यादत के लिए दीदा और दिल फर्श राह कर दिए। पूरी दुनिया में फौजी सरबराह को मिलते हुए सरबराह ने ममलकत खातर में नहीं लाते, और ख़ास तौर पर जब चीन जैसी सुपर पावर हो। लेकिन अल्लाह के फजल से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को चीनी क़यादत ने ऐसे गर्मजोशी से हाथों हाथ लिया, यहाँ तक कि चीनी सदर ने फील्ड मार्शल को मुखातिब करके कहा, हमें मालूम है आप ईरान से डायरेक्ट यहाँ आए हैं और चीन पाकिस्तान की अमन के लिए की गई तमाम काविशों की मुकम्मल हिमायत करता है। चीन में फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म को मिलने वाला प्रोटोकॉल सिर्फ सफारती नहीं था, बल्कि इसके पीछे वो फौलादी अज़्म था जिसका अमली सबूत अब दुनिया के सामने आ रहा है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि चीन से पाकिस्तान को एक इंतहाई जदीद और नया दिफाई निज़ाम मिलने जा रहा है। अभी उस दौरे की गूंज बाकी थी कि एक और ऐसी सनसनीखेज खबर सामने आ गई है जिसने भारतीय फिजाइया की नींदें उड़ा दी हैं। चीन ने पाकिस्तान को अपने सबसे खतरनाक एयर टू एयर मिसाइल यानी PL-15 का एक बिल्कुल नया, इंतहाई खुफिया और तबाहकुन वेरिएंट देने का बाकायदा ऐलान कर दिया है। ये वो मिसाइल है जिसका नाम सुनते ही इंडियन एयरफोर्स पर लर्जा तारी हो जाता है। आखिर ये कौन सा मिसाइल है, ये पाकिस्तान को कब मिलने जा रहा है, और ये अपने पिछले तमाम वेरिएंट्स से कैसे मुख्तलिफ और ख़तरनाक है, और किस तरह पाकिस्तान के आने वाले 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर J-35 के साथ मिलकर ये इंडिया के S-400 और आकाश जैसे नाम निहाद नाकाबिल तस्खीर एयर डिफेंस सिस्टम्स की ईंट से ईंट बजा देगा। आज की इस खुसूसी वीडियो में हम इन तमाम सवालात से पर्दा उठाएंगे और आपको बताएंगे कि बगैर स्टेल्थ तैयारों के भी मई के महीने में भारतीय S-400 को नाकाम बनाने वाली पाकिस्तान एयरफोर्स जब इस नए मिसाइल और J-35 स्टेल्थ जेट्स के साथ फिजाओं में उड़ान भरेगी तो कैसे मोदी की सियासी फौज उसका मुकाबला करेगी। नाजरीन, चीन की तरफ से पाकिस्तान को जो मिसाइल मिलने जा रहा है वो PL-15 लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल का नया वेरिएंट है जिसे LD-8A के नाम से जाना जाता है। इसका जो बुनियादी मिसाइल है यानी कि PL-15, इसकी कारकर्दगी तो पूरी दुनिया देख चुकी है कि कैसे पाकिस्तान एयरफोर्स ने J-10C में नस्ब इन मिसाइलों की रेंज जुगाड़ करके बढ़ा ली थी, और जब इंडियन तैयारों ने जारियत की कोशिश की तो पहले ही झटके में 6 तैयारे मार गिराए। मार्का हक में गालिबन दुनिया की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ था कि डॉग फाइट में किसी फाइटर जेट को 200 किलोमीटर दूर से टारगेट किया गया हो। इसमें कोई शक नहीं कि ये एक लॉन्ग रेंज और इंतहाई ताकतवर मिसाइल है, और इसी मौजूदा सलाहियत को बुनियाद बनाते हुए चीन ने अब उसका नया वेरिएंट LD-8A मुतारिफ करवा दिया है जो उसी फॉर्म फैक्टर और शक्ल में आता है। लेकिन उसका बुनियादी किरदार तैयारों को निशाना बनाना नहीं बल्कि एयर डिफेंस सिस्टम्स को तबाह करना है। यानी बुनियादी तौर पर यह एक एंटी रेडिएशन मिसाइल है। इसका मकसद अब एयर टू एयर अहदाफ की बजाय एयर टू सर्विस अहदाफ को हिट करना है। इससे पहले चीन का SD-10 या PL-12 मिसाइल पाकिस्तान एयरफोर्स में इस्तेमाल हो रहा था। पाकिस्तान एयरफोर्स उसी SD-10 का एक एंटी रेडिएशन वर्जन भी इस्तेमाल करती है जिसे LD-10 कहा जाता है। LD-10 एक कामयाब तस्वर साबित हुआ, और फिर जैसे जैसे चीन ने तरक्की की उसने PL-15 जैसा जदीद लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल मुतारिफ करवाया। इस वक्त PLA एयरफोर्स PL-15 को अपना बुनियादी एयर टू एयर मिसाइल इस्तेमाल करती है, जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स का भी यही बुनियादी मिसाइल है। तो ये बिल्कुल मंतकी बात थी कि अब PL-15 का भी एक एंटी रेडिएशन वर्जन बनाया जाए जो उसी फॉर्म फैक्टर में हो और PL-15 की लॉन्ग रेंज सलाहियतों को एंटी रेडिएशन डोमेन में इस्तेमाल करे। दोस्तों, LD-8A मिसाइल तकरीबन 160 किलोमीटर की रेंज फ्राहम करता है जो कि पिछले LD-10 के मुकाबले में बहुत बड़ा इजाफा है, क्योंकि LD-10 सिर्फ 60 से 80 किलोमीटर की रेंज रखता था। इसके साथ साथ PL-12 के बाद PL-15 में जो जदीद फीचर इस्तेमाल किए गए थे वही अपग्रेड अब LD-8A में भी मौजूद हैं, और जिस तरह पाकिस्तान एयरफोर्स ने LD-10 को अपनी सर्विस में शामिल किया हुआ है उसी तरह काफ़ी इम्कानात हैं
کہ J-35 کے ویپن پیکج میں یہ PL-15 پر مبنی LD-8A اینٹی ریڈیشن میزائل بھی پاکستان ایئر فورس کو فراہم کیا جائے گا اور ہم اسے J-35 کے ساتھ آپریشنل کریں گے۔ جب سے یہ خبر سامنے آئی ہے اس نے انڈیا میں ماتم برپا کر دیا ہے، بھارتیوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے اور ظاہر ہے انہیں پریشانی ہونی بھی چاہیے، کیونکہ J-35 کے ساتھ اس میزائل کا استعمال انڈین ایئر فورس کے لیے ایک بڑی مشکل بن سکتا ہے، خاص طور پر ان کے S-400 اور آکاش جیسے ایئر ڈیفنس سسٹمز کے لیے۔ LD-8A کے اینٹی ریڈیشن میزائل ہے، لیکن اس کا فارم فیکٹر بالکل PL-15 جیسا ہے، یعنی اس میں نہ اضافی لمبائی ہے اور نہ ایسا وزن کہ کسی طیارے کو اسے اٹھانے میں مشکل پیش آئے۔ J-35 ایک مکمل اسٹیلتھ ایئر کرافٹ ہے جو اندرونی ویپن بے کے ساتھ آتا ہے۔ چونکہ PL-15 اس میں فٹ ہو سکتا ہے، اس لیے LD-8A بھی بآسانی J-35 کے اندرونی ویپن بے میں لے جایا جا سکتا ہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ J-35 اپنی مکمل اسٹیلتھ صلاحیت برقرار رکھ سکے گا، یعنی اسے بیرونی پائلز پر کوئی اضافی ہتھیار لے جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ عام طور پر اینٹی ریڈیشن میزائل جیسے CM-400AKG کافی بڑے ہوتے ہیں اور اندرونی ویپن بے میں فٹ نہیں ہوتے۔ اگر ایسا ہوتا تو J-35 کی اسٹیلتھ صلاحیت متاثر ہو جاتی، اور ظاہر ہے کوئی بھی ملک اپنے اسٹیلتھ فائٹر جیٹ کی قربانی برداشت نہیں کرنا چاہے گا۔ LD-8A اس مسئلے کو بہترین انداز میں حل کرتا ہے، کیونکہ اسے J-35 بغیر کسی مشکل کے اپنے اندرونی ویپن بے میں لے جا سکتا ہے اور بڑی تعداد میں لے جا سکتا ہے، حتیٰ کہ ایک ہی J-35 بیک وقت PL-15 اور LD-8A دونوں میزائل لے جا سکتا ہے۔ اب مکمل اسٹیلتھ برقرار رکھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ J-35 دشمن کے S-400 جیسے ایئر ڈیفنس سسٹم کے زیادہ قریب جا کر LD-8A استعمال کر سکے گا، اور اس طرح دشمن کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کو تباہ کرنے کے امکانات بہت بڑھ جاتے ہیں۔ اگر یہاں ڈبل ٹیپ سٹرائک کی جائے تو دشمن کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کی نیوٹرلائزیشن تقریباً یقینی ہو جاتی ہے، اور اب کافی امکانات ہیں کہ ان دونوں اقسام کے ویپن سسٹمز کو مستقبل میں پاکستان J-35 کے ساتھ آپریشنل کر دے۔ اب جیسے ہی J-35 کا پہلا ایئر کرافٹ پاکستان میں لینڈ کرے گا، جنوبی ایشیا کی جنگی حکمت عملی مکمل طور پر بدل جائے گی، کیونکہ پاکستان ایئر فورس کے پاس پہلے سے انڈین ریڈیشن آپریشنز چلانے کا وسیع تجربہ موجود ہے، حتیٰ کہ S-400 جیسے ایئر ڈیفنس سسٹم کے خلاف بھی۔ ناظرین، یہی وہ اصل وجہ ہے جس نے اس وقت نئی دلی کے ایوانوں میں کھلبلی مچائی ہوئی ہے اور پورے بھارت میں ماتم کا سماں ہے۔ بھارتی سیکیورٹی تھنک ٹینکس راتوں کو اٹھ کر بیٹھ رہے ہیں اور ان پر شدید تشویش کے دورے پڑ رہے ہیں، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ پاکستان خاموشی سے دفاعی محاذ پر اپنی ایسی حتمی اور فولادی تیاری مکمل کر چکا ہے جس کا توڑ فی الحال پوری مغربی یا مشرقی دنیا کے پاس موجود ہی نہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب انڈیا کیا کرے گا؟ مودی سرکار اپنے جس نام نہاد سرپرائز اور آپریشن سندور 2 کے خواب دیکھ رہی تھی، وہ آپریشن تو شروع ہونے سے پہلے ہی ہوا میں اڑ گیا ہے۔ مودی کا وہ پورا پلان جس کے تحت وہ آکاش اور S-400 کے بل بوتے پر فضاؤں میں چودراہٹ قائم کرنے اور ایشیا کا تھانے دار بننے کا خواب دیکھ رہا تھا، اب وہ دن دور نہیں جب J-35 کا پہلا اسکواڈرن پاکستان میں لینڈ کرے گا اور اسی کے ساتھ ہی جنوبی ایشیا کی فضائی جنگ کا پانسا ہمیشہ کے لیے پلٹ جائے گا۔ دوستو، آپ خود سوچیں، بنا اسٹیل طیاروں کے مارکہ حق میں بھارتی غرور خاک میں ملانے والی پاک فضائیہ جب اس 5th جنریشن ٹیکنالوجی کے ساتھ اڑان بھرے گی تو مودی کی سیاسی فوج کے پاس صرف پچھتاوا ہی بچے گا۔ باقی ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان کے ان تمام دفاعی منصوبوں کو کامیابی سے ہمکنار کرے، پاکستان کی سالمیت، سلامتی اور خود مختاری کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ تمام دیکھنے والوں کو عید قربان کی ایڈوانس مبارکباد۔ پاکستان زندہ باد۔